मां नूं गले लाया कर, मावां दी कंगी करया कर, मावां दियां चूआं वेखिया कर, मां दा सिर देसी घिओ ना चसिया कर, कन्नां चों मैल कढिया कर, मां दे कन्नां चों रूप ना लैके मैल कढिया कर। कदी कदी मां बैठी होवे, अम्मा बै तेरे पैरां नूं कूची मारा, तेरे चावे मार के मैल लावां, वे पुत्रा इन्ना प्यार करना वे नी अम्मा बै ते सही मैं तेरियां चूआं वेखां। ओए वीरा मां नूं कोल बिठा के तेरे बच्चे वेखते होवन, बच्चियां वेखदियां होवन, मां नूं मखनी दी मालिश करया कर, मां नूं आह मां उरा बाह कर मैं मालिश करां, इत्थों मां दे बावां नूं मालिश कर, मां दे पैरां नूं मालिश कर, मां दी धौन दे पट्ठियां नूं मालिश कर। डॉक्टरां तो जान छुट जाएगी, मां दे दिलों दवा निकलेगी, तेरे बच्चे वेखणगे साडा आपा साडी दादी नूं मालिश करदा है। कदी पोतरे दादी नूं गाल नहीं कढणगे, कदी पोतरे दादी अगे अख नहीं चुकणगे, उन्हां नूं पता साडा प्यो इहदी सेवा करदा वे, जे असीं इहनूं कोई कहा ते प्यो ने साडी भी कर सेवा ही देनी। मां दी सेवा करया कर, मां दी सेवा मेरे भाई काशिफ नूं कवांगा, भाई बशारत ते आसफ नूं कवांगा, अपनी मां दी सेवा रखिया जी। ये तुहाडे कोल बड़ा वड्डा खजाना नहीं, आपां तोड़ बैठे जी, मां नूं सेवा च रखिया जे। नौ सामने बैठी होवे ते बंदा मां नूं लैके बवे पीड़ी ते आखे अम्मा तेरे सिर दियां जुआं कड्डां ते कसमें पैदा करने वाले दी मैं खालक नूं गवाह बना के आनी। अल्लाह सोहणिया इन्हां 75 रुपये दे पैसे सुट दिते ने, अल्लाह करे चल जावन। 75 वाले नोट भी अंतरे लेंदे नहीं। अर्ज करना चाह रहा वे ईमान ताजा वे अल्लाह राजी होवे। मेरे मदनी करीम आका नूं मानने वालों, मेरे मुबरे सादिक नबी दा कलमा पढ़ने वाले हो, मैं सारे लिए एक दुआ करन लगा वे अल्लाह मावां दी खिदमत करन दी तौफीक देवी। मां दे सिर नूं जिहड़े वेले बंदा झसदा वे, मां मखनी लाउंदा वे, मां दे सिर नूं कौड़ा तेल सरों दा लाउंदा है ते नौवां वेख के आपे ही आंदियां ने मेरे खामद ने मां दा सिर चसिया वे, मैं भी चसना वे। ते जिदन बीवी कोल होवे ते आखी अल्लाहु अकबर मेरा चन्न आया ना चले मैं तेनू वापस मोड़ांगा। अर्ज करना चाह रहा ध्यान करी, मेरिया भैणां भी नोट कर लन, मेरे वीर भी नोट कर लन, गल समझाना चाहना सा। मदनी करीम आका नूं मानने वालों, नबियां दे सरदार दा कलमा पढ़ने वाले हो, जिदन मां दे कोल बैठा वे हाय मैं सदके जावां सुरमा मां हलीमा पाया तू भी मां बुढ़े वारे होवे एक सलाई फड़ के मां दी अख चुक के सुरमा पाया कर। मां कवे वे पुत्रा खैर आखी अम्मा मैनू किन्नी बड़ा सुरमा पाया जी। मैं शेर पढ़ांगा, बहुत याद आती है मां। और मेरा भाई आमर शहजाद तुम्हें अम्मा रसूल बीबी नूं मां के सिर चसिया कर, ताड़े घर दी रौनक है अम्मा। मैनू आंदी वे पुत्र मदनी मैनू तेरे नाल बड़ा प्यार ही, मैं हर तकरीर तेरी सुननी है, तेरियां तियां इन्नियां ने तेरे पुत्र इन्ने ने। हाय मेरे अल्लाह किन्ना प्यार इन्हां मावां दे दिलां विच मेरा पा दिता ही, मेरे वास्ते दौलत ते मैं ते शेर पढ़ांगा। बीवियां दे सामने मां दे कपड़े इस्त्री आप करया करो, कपल आप विछाया करो, कलीन आप विछाया कर। जिदले तुर जादियां ने ओए लोगों वेला कर जादियां ने, घर उजड़ जांदे ने, कमरे सुजे कर जादियां ने, मेले मका जादियां ने। बहुत याद आती है मां। 65 वरियां दी मेरी मां है, कल मैं पहली बार मोटिया ते चुकी, बीमार हो गई। रात 3 बजे मैनू फोन आया अम्मा बहुती नहीं तगड़ी, ते मैं मंजी तो चुक के मोटे लाया ते चुक के गड्डी च पाया ते मेरे कलेजे नूं रोग पै गया। ते जेड़े वाले गड्डी च फिर मोटे चुक के मंजी ते पाया ते मैं आख्या बेटे रबाओ इहदा दुख ना विखावी, इन्हें सानू बड़े चावां नाल पालिया है, बड़ा दर्द जुमला कह लगा है। बहुत याद आती है मां। मां तेरे लिए मैं रात अद्धी गुजर गई दवा कर आई, तेरे दुख असी ना वेखिए, साडे दुख तू ना वेखे। बड़ा वड्डा जुमला जे। 27 वरे हो गए मेरे बाप नूं दुनिया तो गए, मेरी मां ने साडे लिए बड़े दुख वेखे, हुण साडे कोलों ते दुख नहीं वेखे जांदे। बहुत याद आती है मां, बहुत याद आती है मां। मैं हूँ कौन मुझको बताया
تھا ماں نے مجھے پہلا کلمہ سکھایا تھا ماں نے وہ چاہتی تھی میں کچھ نہ کچھ بن کے آؤں رب سے ملاتی ہے ماں بہت یاد آتی ہے ماں اوے میں تے کنگھی دا کیا کہ ماں دیاں چوماں کڈیا کر ماں دی تون تے مالش کریا کر اے تے ہوئے وہ اپنے ہاتھوں کھلاتی تھی مجھ کو کبھی میٹھا دودھ پلاتی تھی مجھ کو کبھی لوریاں بھی سناتی تھی مجھ کو تھپک کر سلاتی ہے ماں بہت یاد آتی ہے ماں روندے ویک شریک بھی بوئے تو لیندے بن ماواں دے کامی ٹکڑے کھو لیندے اپنیاں ماواں والی تھاں کوئی لیندا نہیں اپنے باپواں والی تھاں کوئی لیندا نہیں اتلے منوں تے ہر کوئی پترا کہہ لیندے پھٹے پرانے کپڑے تن تے ہنڈوندے نے میری تقریر تو بعد ویکھنا ہی بیگم دا کمرہ سونا یا ماں دا سونا ہے بیگم دا بسترا سونا یا ماں دا سونا ہے بیگم دے کپڑے سونے یا باپ دے سونے اوے مرن تو بعد لوکاں نو چھوٹے گوشتیاں باجیاں روٹیاں کھوان والے مرگاں دیاں اوے زندہ ماپیاں دیاں جتیاں سونیاں بنا دے زندیاں ماپیاں دے سونیاں چادراں وچھا دے سونے بسترے لگا دے کمریاں چ ٹیلاں لا دے سلگا کرا دے ایسی لا دے زندہ ماپیاں تے چھا کر دے مینوں کوئی پوچھے تے میں راتی ماں نوں موٹھیاں تے چکی ہے مینوں لگ پتا گیا ہے اے ماپے بڑھاپے وچ کیویں بے بس ہو جاندے نے بڑے درد نہیں ستویاں وہ اپنے ہاتھوں کھلاتی تھی مجھ کو کبھی میٹھا دودھ ماپیاں دی زندگی چ دو کم نہ ہون دیا جے کہڑے کم ایک گندا بسترا نہ انہاں دے تھلے وچھن دیا جے تے دوجا روٹی انہاں نوں بعد چ نہ دیا جے اوے ادھر ماپے مر جاندے نے جنہاں ڈیڑھ دے جمے روٹیاں بعد چ کھواندے نے بسترے گندے وچھاندے نے او جنہ بادشاہی ویکھی ہوئے فقیری ویکھنی بڑی اوکھی جنہ بادشاہی ویکھی ہوئے فقیری ویکھنی بڑی بڑھا باپ شویب تے پت کوئی نہ پئیاں تیاں ہی بکریاں چار دیاں بھلا شویب دا نہیں سی دل کردا چکھا لذت ایس بہار دیاں تھنوں کون پوچھے تو کی کردا ایتھے مرضیاں رب غفار دیاں در اصل کیتے دیاں گندیاں نے شانہ سمجھیاں نہیں خردگار دیاں کتے پتر دے منہ کوئی ترسدا ہے تو بیٹیاں بیٹیاں چاہ دینا ہے کتے بیٹیاں دا کوئی چاہ رکھدا تو منڈیاں دی میڑ پا دینا ہے کتے تیاں پتر نالے مال دولت فضل کرم دے می برسا دینا ہے یہ تیریاں مرضیاں نے آئے بریا سونے ربا تیریاں شانہ نے جو چاہویں کر کے وکھا دینا ہے میرے بھائی کاشف نے اپنے والد واسطے بھائی عامر شہزاد بھٹے نے پچھلے ہفتے اپنے والد واسطے ویرو جلسے کرائے نہیں قسمت آلیاں اولاداں نے بھائی بشارت جی ماں سچی ماں کاشوے قسمت والے بچے جڑے ماں پیانو زندگی کی بھی سکھ دیندے نے مرد تو بعد قبر دے سکھ بھی سوچ دے اور چلے آ تو زندگی چے سکھ نہیں دیندہ صحابی رسول اندہ سونیا میری ماں ٹر گئی ہے میرے نبی نے فرمایا سعد کی کہنا ہے اندہ سونیا میں جوان ہویا ہے میری ماں نو چھامانی نصیب نہیں ہوئی کوئی انجدہ کام دس کام میں کرا دے میری ماں نو سکون ملے اور تو پہنا کلو سکون نہیں دواندہ تو تیاں کلو سکون نہیں دواندہ تو پترہ کلو سکون نہیں دواندہ تو بیویاں کلو سکون نہیں دواندہ اینو ماں پہ کہندے نے اللہ
बशारत बरकत फरमाए। एनू मापे कहते ने, एनू औलाद कहते ने। और सुनिए सुनिए, तेरी बीवी पहलो खांदी है, मापे बाद चो खांदे ने। हाथ जोड़ देना मजमे अगे, आज जिन्ने मेरे यार बैठे जे और लोगों से हाफिए रसूल कहता है हजरत साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते ने, मेरे नबी ने कहा साद मां दे नां दा कुआं लवा दे, क़यामत तक लोग पानी पीणगे, तेरी मां नू सवाब पहुंचता रहेगा। आज कितने बच्चे जेड़े मां प्यो नू जिंदगी च सुख नहीं दे। मैं ना इत्थे बैठा सा भाई मुर्शदाबाद के घर ना पिछले जलसे, तो मैं कहा मां का ख्याल रखा करो। मैनू कहते ने साडे घर की रौनक ही मां है। कसमें मैं लाहौर तक दुआवां दिंदा, लाहौर तक, लाहौर 27 साल हो गए ने मैनू माँ प्यो की शान बयान कर दिया। जो मैं माँ की शान शुरू की सी ना, मौलवी आते ही इनू माँ की शान ही आती। हुण अल्लाह ने हर मौलवी के मूँह माँ की शान कढ़ाई, हर मौलवी, हर नाथ मां। 27 साल हो गए ने मैनू इस काम नूं लगे। मैं गल समझाउण लगा है, तुसीं कदी गौर कीता है मां वडेरी होवे बाप ते गोद विच मां दा सिर रख के कदी सिलाई फड़ के ते मां नूं सुरमा पाया? इन्ने बैठे मां रोज़ तेनू गोदी च लैके ना ते एक थप्पा भी रखती सी। हाँ सुरमा नहीं ना बच्चे पाउंदे, मां एक रख भी देंदी हुंदी। चल इधर आ जेड़ा 2 मील तो वेना है ना, ये निक्के निक्के पूछण वाले सुरमे आ मुंडे जेड़े हुण तक आंदे ने मेरी नज़र कमज़ोर नहीं हुई, वो सुरमा पाउंदी ही मां। ते मैं अपनी मां नूं इंज खरल विच सुरमा बनाउंदे आंगे, ओह खरल हुंदा ही ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਰਮਾ ਬਣਾਉਣਾ। आ सऊदी अरब वाले जाते उधरों लिया ने बीबियाँ। मेरी नानी ने मेरी माँ ने बह के उसको पीना सुरमा, वो असां तो पीना ही ना होंदा ना लिया होंदा, सिर्फ माँ प्यो बह के तरसाउना होंदा ते मेहने मारने होंदे। वो ना सुरमा पाउना तुहाडे च भी अज नुकता सुन लो। माँ वडेरी होवे प्यो क्या कर अब्बा जी उड़ाओ, लागे नौवां धीआं बैठियां पोतरे पोतरियां ते कोल पा के सुरमा पाया। उन्होंने पता लग जाए अज ये सुरमा बाप अपने माँ प्यो नूं पा रहा, कल असां भी पाउणा। हुण साडे बच्चे क्यों नहीं माँ प्यो की सेवा करते दादियां दी? अज जिन्ने दादे बैठे ने जो जो बाबा बुढ़ा होवे नौकर सारे करदा, आ गंदी आदत खत्म कर। साढ़े दादे नूं आंदे ना उत्थे हवेली चो दुध लिया, ये तुहाडी बर्बादी का सबब। वो पोतरे वेंदे ने भी दादा अजे भी नौकर, तो वह फिर आते हैं चंगा फिर घर का चौधरी दुध लैन जा रहा है, अं तो फिर बड़े चौधरी हैं। हुण बोलो भी नौकर बैठा हो तो मालक दुध लैन जाए फबदा, पोतरे के नौकर ने जायदाद ते दादे की कमाई तो उन्हें। दादे भी बड़े अंतरे ने, मौलवी नूं 100 नहीं देंदे, पोतरिਆਂ नूं ਲੱਖਾਂ ਕਰੋੜਾਂ दे जाते हैं। ये दादे बड़े अंतरे ने, कई बाबे सप बन के बैठे होंदे ने पैसे। मैं गल समझा देना प्यार नाल, मैं ना बाबिओ इन्हां पोतरिਆਂ नूं करोड़ां दे किले दिते जी, मच्छां दे किले दिते जी, 25 लवेरियां। ये पोतरे तुहाडे कोल मंजी ते भी नहीं बैठे। मौलवी नूं कदी कड़वी दुध दी दित्ती हुंदी, रोज़ नमाज तो बाद दुआ करवाउंदा। ओए मैं हां नहीं दे लो, मैं तुहानूं एक गल दस्सण लगा। एक पिंड मैं गया, उन्होंने पूछा भी तुहाडे पिंड मच्छां किन्ने? तुहाडा की नाम सी? हरी शबीर साहब। उन्होंने मैं पूछा भी तुहाडियां किन्नियां मझां? उन्हें कही साडे पिंड च ना कोई 2000 ते मझ होएगी, 1000-2000 मझ होएगी। उन्होंने नहीं पता मौलवी ने बुला के मारना है। मैं अमीर साहब उन्होंने कहा तुहानूं सौं रब दी है, हाँ शुक्र जाए गुस्सा छड्ड ना मेरा चंद वो ना साहब। उन्होंने मैं कहा भी मझां किन्नियां? भाई अती गल सुनिया जे बड़ी वड्डी। मैं कहा मझां किन्नियां? कहंदे 1000-2000 होएगी। ते वो मैनू ना वेख क्या सौ रब की रात खड़े करो जिन्हों ने मौलवी नूं कदी फ्री दुध घलिया। अल्लाह की कसम पूरे पिंड च ना असीं ते गड़वी भी देने ते मुल देने। एक मौलवी और पहलियां मावां चंगियां सी साडे कोल, मैं 27 साल हो गए जुमा पढ़ाउंदे, वो पेड़ा लैके आना पुत्र ध्यान ते आ जा नहीं तो बह जा। आ गल सुनने वाली सी बड़ी वड्डी। इधर गल सुनो, ओए पेड़ा कराउंदे ही ना मावां, बोलो मेरे को पेड़ा कराउणा ना मावां ने पुत्र मदनीया पेड़ा कर दे मझ मिल जाए। तो साढ़े को मासी जट्टी हुंदी सी, मैं पेड़ा करा देना, वो मझ मिल जानी, उन्हें कड़वी दुध की मैनू भी दे जानी कि मौलवी साहब जी काम किया।
मझ मिल गई है ते आ गड़वी दुध अज जदों दा अंतरा टीका निकलिया ना इन्हें साडा भी बेड़ा गर्क करता ते मझां दा भी बेड़ा गर्क हुण कोई कराउण ही नहीं आउंदा ए मेरा चाने अल्लाह उम्र च बरकत फरमाए दी उम्र च बरकत फरमाए सब ने पढ़ना जरा ध्यान मेरे वाल अज वादा करो जदों मां बैठी होवे सुरमा पाउणा ही इत्थे मैं शेर पढ़ांगा जदों सरकार दी मां हलीमा ने सुरमा पाया ते सलाई रोक दित्ती ते मां आमना कहंदियां हलीमा सुरमा क्यों नहीं पाउंदी ते आंदी नहीं हलीमा सुरमा पा आंदी इन्ना अखियां लोड़न सुरमे दी इन्ना अखियां लोड़न सुरमे दी रब आपे सुरमा पा छड़िया भला रब आपे सुरमा जेड़ा शान रसूल मनदा पड़े बाकी चुप रहन बयान गवान वेखना केड़ा मनदा है रब आपे सुरमा मेरा चैलेंज है ताड़ी चो किसी दी अखा च सुरमा बिना सुरमे तो वखाओ पर मां जागल पसर दी अखा नहीं रब आपे सुरमा यार चस नहीं आई इन्ना मजमा उतो बोलो रब आपे सुरमा अच्छा यार एक गल मेरे नाल पढ़ लो मैं तुहाडे पे तद बार बार पढ़ाउण लगा मैनूं तुहाडा डर भी मैं ना बिहाड़ी वाल तकरीब पे करा मैं घड़ी घड़ी बाबे नूं कहां बाबा पढ़ बाबा उठ के आंदा जही पढ़ना तेरा स्यापा कद नहीं कीता मैनूं डर भी विच पर हुण मैनूं पता तुसीं पढ़ोगे तद कह रहा है रब आपे सुरमा यार इन्ना मजमा सी छोड़ो मोबाइल ते गल सुनो रब आपे सुरमा यार कसमें जे तुसीं चस लैनी है ना बाहर वाले भी बोलो अब मुंडे कसमें मोबाइल ते टूटियां ला के जिहड़ी कंबल च मूँह करके बहुत सूंघ के भी चस लैंदे ने ना कंबल मूँह च लैके लैंदा आहिस्ता बोली पापा सुनेंगे मामा सुनेंगे आहिस्ता ये मुंडे कंबला च मूँह लैके बोलते तुसीं इत्थे नहीं बोल सकते मस्जिद दे पाक माहौल विच उच्ची बोलो रब आपे सुरमा आपे सुरमा हाय मजा आवे कसमें सारी मस्जिद कारी शबाज साहब भी बोलन मेरे सज्जन मित्र भी बोलन चंद मक्खन मलाइया रब आपे सुरमा ओए 75 वाले बदल लो चलने ही नहीं रब आपे सुरमा सारे बोलो रब आपे सुरमा अल्लाह देख जमाल मदनी नू सारे जग तो हसीन बना छड़िया जेड़े वाले कमली वाल वेख्या ना मां कहती हलीमा इहदा नाम की रखे बच्चे तो होर भी वेखे उच्ची बोलो कोई नहीं चलाओ मैं उंज कह मेरे वाल वेखो तो चलाओ गल बड़ी वड्डी सी मैं तन तवज्जो सामने रवे मेरे तुसी पुराने बेली हो तो मैं ना मेरे च तवज्जो रवे गल तवज्जो च मैं नारे क्यों रखवाए सी कि गल चलती जाए अच्छा बई हजूर दा मुखड़ा वेख्या आंदी आमना दा नाम की रखिया कहंदे ने नाम मैं रखिया मुहम्मद ते कहदी है मैं तो इहो जिहा नाम सुनिया ही नहीं कारी साहब इहो जिहा नाम सुनिया ही नहीं तकिया नहीं वेख्या नहीं ते इहो जिहा नाम कित्थों लभा है इनू कौन जानू इहदे तस्करे कौन करूं अल्लाह करीम ने फरमाया आमना अब्दुल मुतलब ते हलीमा ते सारियां दे कन्नां च गल पा दा ए गल्लां ना करो इनू कौन जानेगा ए मैनू पता है इनू कौन कौन जानेगा कदों कदों जानेगा किवें किवें जानेगा ते मैं ऐलान करना है जेड़ा मेरे यार नू नहीं जानेगा मैं ओनू नहीं जानागा जेड़ा मेरे नबी नू नहीं जानेगा चल भी बदल ही गया काम अल्लाह तेरी उम्र च बरकत फरमाए काशफ तेन अल्लाह इन्ना देवे जिन्ना खुआं च पानी है पर उदों तक देवे जदों तक तू मौलवियां नू देवे मौलवियां नू माल दिती जा तेरी अल्लाह उम्र च बरकत फरमाए कई बंदे विच इंज दे भी हिसाब लाउण वाले बैठे ने मौलवी नू उत्तों किन्ने हो गए नहीं साडा हिसाब ना लाया करो अल्लाह दा हिसाब लाया करो शिरक ना करया करो नजर गैर ते ना रखया कर अल्लाह दे खजानियां ते नजर रखया करो दे दरबार च नजर रखया करो शिरक ना करया करो मेरे मुस्तफा ने फरमाया नबियां दे सरदार ने फरमाया जिन्ने बैठे जे अल्लाह दे दरबार च नजर होवे ते गल बनदी है हाथ खड़े करके बोलो किदे दरबार ते नजर होवे
اللہ دے دربار چ نظر ہوئے تے گل بندی ہے. اور مینوں یہ سارے مجمع نے اتنا پیارے لوگوں کسے دی جیب تے نظر نہ رکھیا کرو, اللہ دے دربار تے نظر رکھیا کر, او دے خزانے چ کمی نہیں. ہن شعر پڑھاں گا تانوں سمجھ آئے گا. اللہ پاک دے دربار وچوں جو دل چاہے او یار منگ لے, گل تیرے منگن تے مکنی پاویں پھل منگ لے پاویں خار منگ لے, او دے خزانیاں وچ نہیں کمی آوندی. ایک وار چھڑ کے لاکھ وار منگ لے, مدنی آکھدا ہے سارا جگ چھڑ کے کملی والے محمد دا پیار منگ لے. حضور دا پیار منگو کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں. یہ جہاں چیز ہے کہ لوح قلم تیرے ہیں, محمد کی غلامی دین حق کی شرط اول ہے, اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے. کتنے بندے وعدہ کرتے ہیں ہم جس سے بھی مانگیں گے دنیا نہیں مانگیں گے, دنیا بنانے والے سے سب کچھ مانگیں گے. بولو کس سے مانگنا ہے؟ ہاتھ کھڑے کر کے وعدہ کرے کس سے مانگنا ہے؟ لوگوں اللہ سے مانگنا ہے. اور میں لکھ کے دیتا ہوں اللہ سے مانگنے کا مزہ تب آنا ہے جب درود پڑھیں گے. جس دعا میں درود آ جائے گا اللہ خالی نہیں موڑے. اے درود تو بنا گل نہیں جے بننی. اچھی بولا درود تو بنا گل, درود تو بنا گل نہیں بنی. ایتھے میں شعر پڑھنے لگا لفظ آندے نے نام محمد رکھے نو کون جان. پھر بیٹھ جا گل سنو. جڑے والے اللہ جاندا نا بڑا پیارا کملی والے دا, مشرق چ میرے محمد دا نام, مغرب چ میرے محمد دا نام, شمال چ میرے محمد دا نام, جنوب چ میرے محمد دا نام, نیندے چ میرے محمد دا نام, چڑھدے چ میرے محمد دا نام, دکھن چ میرے محمد دا نام, غرب چ میرے محمد دا نام, سحر چ میرے محمد دا نام, باطن چ میرے محمد دا نام, لو چ میرے محمد دا نام, قلم چ میرے محمد دا نام, علم چ میرے محمد دا نام, علم چ میرے محمد دا نام, اولاد چ میرے محمد دا نام, عرفہ چ میرے محمد دا نام, اجمل چ میرے محمد دا نام, اکمل چ میرے محمد دا نام, جمال چ میرے محمد دا نام, مال چ میرے محمد دا نام, سورج چ میرے محمد دا نام, سیرت چ میرے محمد دا نام, رفعت چ میرے محمد دا نام, بلندی چ میرے محمد دا نام, اولاد چ میرے محمد دا نام, عرفہ چ میرے محمد دا نام, جمال چ میرے محمد دا نام, کمال چ میرے محمد دا نام, سورج چ میرے محمد دا نام, سیرت چ میرے محمد دا نام, اجمل چ میرے محمد دا نام, اکمل چ میرے محمد دا نام, جمال چ میرے محمد دا نام, کمال چ میرے محمد دا نام, آن چ میرے محمد دا نام, شان چ میرے محمد دا نام, خلق چ میرے محمد دا نام, خلاق چ میرے محمد دا نام, ریاضت چ میرے محمد دا نام, عبادت چ میرے محمد دا نام, زہد چ میرے محمد دا نام, تقوی چ میرے محمد دا نام, طہارت چ میرے محمد دا نام, سعادت چ میرے محمد دا نام, امین چ میرے محمد دا نام, صداقت چ میرے محمد دا نام, امانت چ میرے محمد دا نام, ریاضت چ میرے محمد دا نام, عبادت چ میرے محمد دا نام, اولاد چ میرے محمد دا نام, عرفہ چ میرے محمد دا نام, رؤوف چ میرے محمد دا نام, رحیم چ میرے محمد دا نام, شفقت چ میرے محمد دا نام, گنائی چ میرے محمد دا نام, بڑائی چ میرے محمد دا نام, خلق چ میرے محمد دا نام, خلاق چ میرے محمد دا نام, اللہ چ میرے محمد دا نام, عرفہ چ میرے محمد دا نام, عرش تے میرے محمد دا نام, فرش تے میرے محمد دا نام, جنت چ میرے محمد دا نام, لو چ میرے محمد دا نام, حبوس تے میرے محمد دا نام, کتاباں چ میرے محمد دا نام, تورات چ میرے محمد دا نام, زبور چ میرے محمد دا نام, انجیل چ میرے محمد دا نام, قرآن چ میرے محمد دا نام, حدیث چ میرے محمد دا نام, شان چ میرے محمد دا نام, آن چ میرے محمد دا نام, بخاری چ میرے محمد دا نام, مسلم چ میرے محمد دا نام, موطا چ میرے محمد دا نام, ماجہ چ میرے محمد دا نام, ترمذی چ میرے محمد دا نام, نسائی چ میرے محمد دا نام, مشکات چ میرے محمد دا نام, حدیثاں چ میرے محمد دا نام, تقریراں چ میرے محمد دا نام, تفسیراں چ میرے محمد دا نام, تحقیقات چ میرے محمد دا نام, آنا چ میرے محمد دا نام, شانہ چ میرے محمد دا نام, خزانہ چ میرے محمد دا نام, تدبیراں چ میرے محمد دا نام, حسب چ میرے محمد دا نام, نسب چ میرے محمد دا نام, بچپن چ میرے محمد دا نام, لڑکپن چ میرے محمد دا نام, جوانی چ میرے محمد دا نام, بڑھاپے چ میرے محمد دا نام, حسب چ میرے محمد دا نام, نسب چ میرے محمد دا نام, فجر چ میرے محمد دا نام, سحر چ میرے محمد دا نام,
असर च मेरे मोहम्मद दा नाम, मगरब च मेरे मोहम्मद दा नाम, इशा च मेरे मोहम्मद दा नाम, तहज्जुद च मेरे मोहम्मद दा नाम, शराब च मेरे मोहम्मद दा नाम, चाशत च मेरे मोहम्मद दा नाम, जुमे च मेरे मोहम्मद दा नाम, ईद च मेरे मोहम्मद दा नाम, जनाजे च मेरे मोहम्मद दा नाम, दुरूद च मेरे मोहम्मद दा नाम, दुआ च मेरे मोहम्मद दा नाम, कब्र च मेरे मोहम्मद दा नाम, मुनकर च मेरे मोहम्मद दा नाम, नकीर च मेरे मोहम्मद दा नाम, सवाल च मेरे मोहम्मद दा नाम, जवाब च मेरे मोहम्मद दा नाम, आन च मेरे मोहम्मद दा नाम, शान च मेरे मोहम्मद दा नाम, आन च मेरे मोहम्मद दा नाम, शान च मेरे मोहम्मद दा नाम, अक्सा च मेरे मोहम्मद दा नाम, मिराज च मेरे मोहम्मद दा नाम, नबियां च मेरे मोहम्मद दा नाम, सुला च मेरे मोहम्मद दा नाम, इमामत च मेरे मोहम्मद दा नाम, खताबत च मेरे मोहम्मद दा नाम, दावत च मेरे मोहम्मद दा नाम, अकल च मेरे मोहम्मद दा नाम, अकल च मेरे मोहम्मद दा नाम, फहम च मेरे मोहम्मद दा नाम, शऊर च मेरे मोहम्मद दा नाम, तनाई च मेरे मोहम्मद दा नाम, पढ़ाई च मेरे मोहम्मद दा नाम, दुनिया च मेरे मोहम्मद दा नाम, मुल्का च मेरे मोहम्मद दा नाम, सूबिया च मेरे मोहम्मद दा नाम, विजन च मेरे मोहम्मद दा नाम, सिलिया च मेरे मोहम्मद दा नाम, सीगा च मेरे मोहम्मद दा नाम, दौना च मेरे मोहम्मद दा नाम, यूसी च मेरे मोहम्मद दा नाम, देहाता च मेरे मोहम्मद दा नाम, शहरा च मेरे मोहम्मद दा नाम, असम्बली च मेरे मोहम्मद दा नाम, सेनेट च मेरे मोहम्मद दा नाम, आइन च मेरे मोहम्मद दा नाम, दस्तूर च मेरे मोहम्मद दा नाम, मशहूर च मेरे मोहम्मद दा नाम, मस्जिद च मेरे मोहम्मद दा नाम, मिंबर च मेरे मोहम्मद दा नाम, मक्के च मेरे मोहम्मद दा नाम, तमाम च मेरे मोहम्मद दा नाम, मक्के च मेरे मोहम्मद दा नाम, मदीने च मेरे मोहम्मद दा नाम, मक्का मित्र च मेरे मोहम्मद दा नाम, वजीराबाद च मेरे मोहम्मद दा नाम, मस्जिद च मेरे मोहम्मद दा नाम, मिंबर च मेरे मोहम्मद दा नाम। मैं मुकदी गल मका देवा ओ था नहीं जिथे मेरे मोहम्मद दा नाम नहीं। अल्लाह सब कहते सल्लल्लाहु ऊंची बोले कर सब इत्थे ले आओ सब कह दो सल्लल्लाहु आप इधर आए सब कह दो सल्लल्लाहु। ये तकरीर का निचोड़ बयान करके दुआ करानी सुनिए सब कहे सल्लल्लाहु। ये कारी साहब और मैं वीर के भट्टी में एक तकरीर की इन्होंने याद रखी हुई थी और इनकी तकरीर मैंने याद रखी हुई थी। इनको उस दिन बताया कि उस तकरीर के बाद अगर अल्लाह को आप कहें पुत्र किधर चला मेरा चांद शापर रहे। वाह भाई वाह काशिफ तू नोटा नाल छापर भर दिते ने पर चलने 75 वाले कोई नहीं हुआ। अल्लाह जानदा मैं लिख लैने ने तेरे को वटा भी लैने नहीं जिन्ने बैठे जे लफ्ज़ सुनने वाला मेरे बटवे 75 वाले पै मैं अपने बालों देंदा लेंदा ही कोई नहीं। ये मेरे यार ने अल्लाह उम्र च बरकत फरमाए उंज मैं शुक्र कर जाना उन्हें मेरे बच्चे ने प्यार करना दिल लगी इन्हां नोटां की कोई हैसियत नहीं। और मैं तुहाडे विचों एक पर्दा भी ज़ाहिर करदा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। मैं अल्लाह नाल वादा कीता है ए तकरीर च मैनूं कोई करोड़ भी दे दे अपने ते आराम समझना जेड़े यतीम खाने बनाए मैं ओहदे ते ला देने। 2-3 यतीम खाने ने मैं बनाए और मेरा अल्लाह नाल वादा पता क्यों जो मेरे ते हमला होया ना कातलाना बड़े हुक्मरानों ने मैं टकरा लाना है बड़े बड़े हुक्मरानों सीधा हो जाना है। मेरे तो जो हमला होया ना तो मैं अल्लाह ने वादा कर लिया सी जिंदगी का पता नहीं कदों मुक जाए एक मेरा पुत्र है दुनिया ते मैं जिन्ना मर्जी वो जोड़ जावा उन्हें आना थोड़े ही नहीं। मैं उदों अल्लाह ने वादा कर लिया सी कि जिन्ने मैनू आ तकरीर चुत्ते कुछ सुट दे ये ओहदे ते मैं लाने ने मैनू तो मेरे मिलने ने बाद चो वो भी मेरा तीसरा हिस्सा वकफ है। अज कारी साहब मिलने ने कि नहीं वो मेरे चन ने मैं ताड़ी मोहब्बत च आ जाना। कारी साहब मैंने एक दिन फोन पर कहते मदनी साहब असी तुहानू सिर्फ 30,000 देना है। मैं हस पिया भी मेरी यारी इन्होंने 20 साल पुरानी ये भोले कारी साहब को की पता है जी वो गड्डी है 30,000 की तो टैंकी फुल होंगी है। हुण मैं आखा मेरा यार है मैं कारी साहब दसो कलमा पढ़ दसो मैं कोई गल की मसीह से बैठा मेरा यार जो क्या फोन पर मैं आखा भाई मैं तेरे कहन ते आ जाना है मैनू नहीं पता की देना ही पुछ लो मैं कुछ नहीं कहा। मुझे लोग मेरे बारे यही मशहूर किया है वो लखा लेंदा है। अल्लाह ताड़े मूँह क्यों शक्कर होवे लोग मैंने लखा ही देन मैं लखा ही लवां मुझे ना शिकवे करया करो। ये सारे खजाने किदे ने हथ खड़े अल्लाह हथ खड़े बोल सारे खजाने किदे ने। और या अल्लाह तेरा बंदा दुआ करता है मौला किसी का मुताज ना करी अपने दरबार का मुताज रखी। बोलो किदा मुताज रखी और उस्मान सल्वी बोलता नहीं किदा मुताज रखी सारे बोलो किदा। अच्छा लफ्ज़े अल्लाह होली कहते अल्लाह ना कोई ताड़ी लड़ाई चल रही ते हाथ खड़े करे बोलो खजाने किदे ने
اچھا میں تے میاں محمد بھائی فرماندے نے مانگت کولو منگن والا تے روے ہمیشہ خالی کی دے وہ تینو دان محمد تے جڑا ہوئے آپ سوالی منگیے او دے کول جڑا سارے جہان نو دیندا ہے۔ ایتھے میں ایک شعر پڑھاں گا قاری صاحب سب نے یاد کرنا ہے۔ عزت کسے دی ویکھ نہ سڑیا کر او دولت کسے دی ویکھ تو چریا کر نہ جادو ٹونے کریا کر نہ حسد دی پوڑی چڑھیا کر نہ ویکھی مال شریکاں دے سخ مل دے نال نصیباں دے سارے پڑھو سخ مل دے نال اللہ جڑے بول دے نے نصیب چنگے کر دے تے باقیاں نو سوریاں دا مرید کر دے ہن میں ویکھنا کیڑے بول دے سخ مل دے نال اجے کئی نہیں بولے اللہ سونیا جڑے نہ بولن ساری زندگی اپنی بڑھی اگے بھی نہ بولن ہن میں ویکھنا بول دے کہ نہیں سخ مل دے نال میرا چان چادر لیا بول کڈا گبرو جوان اونچا بول میرا چان ماں شکرے جائے آجا آجا تینوں ہور دعا دیواں ایک اور دعا سام کے رکھی ہے تیرے لئے اللہ سونے آئے پھر 500 لے کے آیا ہے جا ساری عمر سالے تیرے راواں چ کھلوتے رہن جا سونی دعا دیتی میں تینوں میں ہوئیے دعا دینا ہے کیونکہ سالے بڑے امترے ہوندے نے تگڑے پنوئیے اگے راواں چ کھلوندے نے تے ماڑیاں نو آندے نے مگروں لتھو کیونکہ میں تے گل صحیح کرنا میں انہاں نو کہاں گا ماڑیاں پنوئیاں دی بھی عزت کریا کرو اوے دولت نال عزت نہیں عزت تے بہن دے کے ہوندی ہے عزت تے دھی دے کے ہوندی ہے دولت تے اللہ نے دتی ہے کسے نو اج کسے نو کر راتی ستی بادشاہ زادی دن چڑھیا ہو فقیر گئی اوے بولو بادشاہ مکن لگیاں دیر لگ دی کوئی دیر نہیں جے لگ دی میں تانوں اپنی گل سننا ہے فیصلہ آباد میں نا 2007 چ جمعہ پڑھانا سی کنے ہزار سے 2006-7 تو جو پتر ادھر گل کرو گولیاں نہ چھڑو ادھر دھیان کرو مرنگ یہ ہو گولیاں چمونے لڑن دے نہ کر میں مرنگ اچھا بھائی 2007 چ نا میں جس بندے کو روٹی کھانا سا نا وہ تھلے کاریسا لینڈ کروزر V8 TX TZ فارچونر BMW فورنگ اوڈی الٹس کلٹس رینج روور لیکسی GMC امریکن بڑیاں گڈیاں جڑیاں اس دور دی مشہور سی ہو تو جو او مینوں بھائی کاشف آندا سی تسی میرے کول آਉਣਾ ہے میں کہا میں ہن سعودیہ سال دا میرا ویزا لگ گیا ہے میں سیدھی دمام ہی پرواز تاراں گا آ ٹکٹ جو کہ تے اج اکٹھے ہو ہی گئے نے میرا یار دی کہندا ہے ٹکٹ میں دے داں اللہ عمر چ برکت پائے اللہ تانوں انہاں دے جنہ کھواں پانی تے مولا کریم جننے بیٹھے نے نا میں انہاں لئی دعا یہی کرنا ہے اللہ انہاں نوں کسے دا محتاج نہ کرے میں نا اوتھے تقریر کردا نا ہر روز جمعہ پڑھانا انہاں مینوں روٹی کھوانی 10,000 دی اس ٹائم جدوں تنخواہ میری 16,000 ہوندی سی 16,000 تنخواہ 10,000 دی انہاں روٹی کھوا دینی ایک جگہ ہن میں تانوں گل سمجھاؤن لگا ہے اس تنخواہ تے تھوڑی تے روٹی 10,000 دی کھوا دینی انہاں نوں میں آکھنا یا اللہ انہاں نوں کمی نہ اللہ دی قسم تانوں سمجھاؤن لئی ایک گل سناؤن لگا ہے جیڑا بندہ مینوں اودوں لینڈ کروزراں تے لے کے پھردا سی اج اودے کول 70 موٹر سائیکل صرف اب موٹر سائیکل میں اپنی اکھاں نہ ویکھے میں تانوں نصیحت دینا توجہ بولو سدا بادشاہی کدے کول پر میں اپنی گل دساں قاری صاحب جدوں مینوں ملتا ہے میں گڈی چ اتر کے انہوں جفا بھی پڑھنا تے نال کہنا میرے لائق کو حکم ہوئے تے دس بس انہیں کدی مینوں کہا نہیں اکھاں چانسو کیردا تے پراں چلے جا میں تانوں ہی کہاں گا عزت کسے دی ویکھ نہ سڑیا کر اور رزق کسے دا ویکھ تو چریا کر نہ جادو ٹونے کریا کر نہ ویکھی مال شریکاں دے سخ مل دے نال یہ لو تسی بولے نہیں ساری نکرا نہیں بول دی پئی لگدا تہاڈے سورے سورے نہیں ہے یہ سارے پڑھو یار سوہ مل دے نال نصیباں دے اوے بیٹی کسے دی ویکھ نہ مریا
करो। सुनो मुंडियो और टिकटॉक मॉडल फेसबुक मॉडल मैं टिकटॉक ते वेखदा मुंडियां नू कुड़ियां नू कसमे अल्लाह जानदा गिफ्ट मारदे ने कुड़ियां ना मैच लाउंदे ने। और सुनो पुत्रो गल सुनो टिकटॉक वालियो बड़ी वड्डी गल समझाउण लगा है। ओए बेटी किसे दे वेख ना मरिया कर। भाई इलियास जुमला सुनने वाला है अरशद गल बड़ी वड्डी है सुनने वाला जुमला है। बेटी किसे दे वेख ना मरिया कर ना नंबर चोरी करया कर ना रक्षे पीछे मरिया कर ना पर्दियां पीछे खड़िया कर ना पार्का विच वड़िया कर ना वेखी हुसन शरीकां दे सुख मिलदे नाल दे सुख मिलदे नाल नसीबां दे। फसल किसे दे वेख तू चरिया कर ना ठेके बहुते करया कर। ओए किले रख के चरिया कर ना वेखे माल ठेकेदारां दे सुख मिलदे नाल। साडे मुल्क दे विच जिहदा मैरिज हाल चलन लग पे उहदा किराया वधाउण लग पैंदे ने जिहदी दुकान चलन लग पे उहदा किराया वधाउण लग पैंदे ने जिहदी फसल बहुती होण लग पे उहदा ठेका वधाउण लग पैंदे ने। हुंदा कि नहीं इंज? अवे मेरे आवीरा किराएदार दे नाल प्यार करया कर तैनूं अल्लाह ने करोड़ां दीयां जायदादां दित्तियां ने वो ते बेचारा मेहनत करके कमाउंदा है। तुहानूं अल्लाह करोड़ मैनूं ना कोई किराएदार मिले ना कारी साहब अल्लाह की कसम उठाना है किराएदार में जफ्फी पा के मिल कोई किराएदार मिले उन्होंने मैं चाह पियाना है कोई भी मिले ना मैनू तो मैं अपने किराएदार को जो मिला ना मैं अपनी दसन लगा अल्लाह की कसमें मैं वो अगे अख नहीं कदी चुकी किते बेनियाज खो के इनू ना दे दे तो मैनू वेला कर इन्ना ही काम रखा है किराया देना है किदन देना है इदन देना बात ठीक इन्ना ही और एक कोई जेन च गल रखी है जे मालक मैनू किराया ते बहा दिंदा ते मैं किहड़ा उहदा कुछ बिगाड़दा। तुहानूं भी एक कोई गल समझावांगा एक कोई उच्चा बोल ना बोलिया जे मियाँ मोहम्मद बख्श सुना देवां। मियाँ साहब फरमांदे ने उच्चा नाम रखाया जिसने ते चुल्हे दे विच सड़िया नीवा हो के लग मुहम्मद इवें नहीं कोई अड़िया। ट्रक किड्डा उच्चा हुंदा ट्रक वो बोलो ते जे कक्के मित्र नूं मोड़िए एक बंदा उहदे उत्ते बोना पैंदा बाले नाल तारा चुकदा त्या मेरी गड्डी आई है सीधी रवा रवी तारा उत्ते ही रह गई नीवी है ना तारा उत्ते रह गई। मियाँ साहब फरमांदे ने लखा पैर मेरी नूं लग दे चढ़ जांदे कई कच्चे चेहरे पक्कन लाल मुहम्मद ते ओही खांदे वट्टे मिठा मेवा बेरी देवे ते मुड़ भी वट्टे खावे वेख बेरी दा सबर मुहम्मद ओ मुड़ भी फल दई जावे। मियाँ साहब फरमांदे ने कच्चे कोठे नूं जे कर लिपीए ना एक दिन टहदियां टहदियां ठह जांदा रुसे यार नूं जे कर मनाइए ना पिछा हट दिया हट जांदा चुगल खोर नूं जिन्ना भी रोक लईए गल कहंदियां कह जांदा जेड़ा सज्जन दी गल मनदा नहीं पट्ठा पैंदियां पै जांदा। ए अल्लाह अल्लाह बच्चे तेरी उम्र। अगला जुमला सुनने वाला है मियाँ मोहम्मद बख्श ने बड़ी सोहनी गल लिखी कहंदे ने बड़े प्यार ना जुमला कहंदे ने ना जी कच्चा रंग ललारी वाला ते लैंदा चढ़दा रहता है ललारी समझ ललारी ललारी होया कपड़ा रंग दे। मियाँ साहब फरमांदे ने कच्चा रंग ललारी वाला ते लैंदा चढ़दा रह। मैं ना एक ललारी नूं कहा भी आ मेरी पगड़ी ना
पक्की तरह रंग दई। बोलो की किया? पक्का रंग चढ़ी। वो हस पिया ते मैं क्या भी मैं तेन क्या रंग पक्का तू हस पिया? आंदा मैं हसया इसलिए मौलवी जे मैं पक्का चढ़ता तू दोबारा आना कितों? गल समझ आई ना? वो उन्हें मैनू सारे ना समझाता भी नहीं चढ़ना पक्का। मैं फिर शेर पढ़िया कच्चा रंग ललारी वाला ते लैंदा चढ़दा रैंदा पक्का रंग मुहम्मद वाला। वो जेड़ा